अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आप देखें मेरा चैनल नसीब लैब इन्फो। अगर आप एक दिन में एक एवोकाडो खाना शुरू कर दें तो आपके जिस्म के साथ क्या हाल होगा। एवोकाडो एक बहुत अनोखा फल है जिसमें बहुत से ग़िज़ाइयत के फ़वाइद हैं। हमारी सेहत की ज़ाहिरी शक्ल पर बहुत से मुतालात इसके नाकाबिले यकीन असरात को ज़ाहिर करते रहते हैं। और क्या होगा अगर आप एक दिन में एक एवोकाडो खाते हैं तो ये आपके जिस्म पर कैसा रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करेगा। क्या वाकई इसके नताइज हैरत अंगेज़ होंगे। मैं इन सब सवालों के जवाबात अपनी इस वीडियो में दूंगा, लिहाजा देखते रहें। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले पहुंच सके आप तक। नंबर 9, आपकी सांसें हर वक्त ताज़ा रहेंगी। सांस की बदबू की बुनियादी वजह बदहज़मी और परेशान पेट है, लेकिन अगर आप अपनी रोज़ाना की डाइट में एवोकाडो को उसका हिस्सा बना लेते हैं तो सांस की बदबू को अलविदा कहें। इस फल में एंटी बैक्टीरियल और एंटी ऑक्सीडेंट फ्लोनाइड्स होते हैं। वो आपके मुंह में बैक्टीरिया को हलाक करते हैं और आपकी सांसों को ताज़ा बनाते हैं। ये इसके काम में इतना अच्छा है कि ये ज़ुबान के कैंसर से भी बचा सकता है। ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी के साइंसदानों ने एक तहकीक की और ये जाहिर किया कि एवोकाडोस में मौजूद ग़िज़ाई अज्जा मुंह में कैंसर के खुलियों को ख़त्म कर सकते हैं। न सिर्फ इन्हें हलाक बल्कि गैर यकीनी खुलियों को भी मुकम्मल कैंसर में तब्दील होने से रोकता है। लिहाजा हम फर्ज करते हैं कि अब ये वक्त आ गया है कि हम अपनी सांस को तरोताज़ा रखें और इसे एक मज़ेदार एवोकाडो के साथ तब्दील करें। नंबर 1, आपके गुर्दे ज़्यादा मुमस्सर अंदाज में काम करेंगे। एवोकाडो में एक मौजूदा मादनी है जिसे पोटाशियम कहते हैं। ताहम पोटाशियम आपके जिस्म को खुलियों और अज़ा के लिए कीमियाई चैनल्स के जरिए सेहतमंद साइल तवाज़न बरकरार रखने में मदद करता है। एक अच्छा साइल का तवाज़न आपके गुर्दों को बेहतर से बेहतर काम करने में मदद करता है। यही वजह है कि गुर्दे की बीमारी के मरीजों के लिए एवोकाडोस की इंतहाई सिफारिश की जाती है। लेकिन एक छोटा सा एतराज़ है, हाइपरकैलेमिया। अगर आप हाइपरकैलेमिया का शिकार हैं तो आपको मुमकिन हद तक एवोकाडो से दूर रहना चाहिए। इस फल में मौजूद पोटाशियम की बड़ी मकदार आपके लिए ख़तरनाक है और ये हर तरह की गैर ज़रूरी सेहत की परेशानियों का सबब बन सकता है। शायद आपकी ऐसी हालत नहीं है, लेकिन फिर भी इसके बारे में शुबहात हैं कि क्या आपको अपनी ग़िज़ा में एवोकाडोस को शामिल करना चाहिए या नहीं। तमाम तफसीलात के लिए अपने डॉक्टर से मशवरा करें। नंबर 7, आपके कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड की सतह कम हो जाएगी। हाई कोलेस्ट्रॉल या ट्राइग्लिसराइड की सतह कभी अच्छी नहीं होती, लेकिन इससे भी अहम बात यह है कि कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड मारकर दिल की बीमारी के बढ़ते हुए खतरे से मुंसलिक हैं। ये अच्छी खबर नहीं है। कोलेस्ट्रॉल की 2 किस्में हैं, एक LDL जो शरीयाने में तख्तियाँ तश्कील दे सकते हैं और दूसरा HDL जो आपके जिस्म में इजाफी कोलेस्ट्रॉल को लेकर आपके जिस्म में बेहतर सलूक करता है। मैक्सिको के माहिरीन ने एक मुताला किया जिसमें बताया गया कि किस तरह बाकायदगी से एवोकाडो खाने से ख़राब HDL कोलेस्ट्रॉल और खून में ट्राइग्लिसराइड 42% तक कम हो जाते हैं और अच्छे HDL कोलेस्ट्रॉल में 11% तक इजाफा होता है। यही एवोकाडो की मोहब्बत में गिरने की एक और वजह है। नंबर 6, आपका जिगर ज़्यादा मुअस्सर अंदाज में काम करेगा। जिगर के मुतालिक सेहत के खदशात को हल करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन आइए इसका सामना करें। एवोकाडोस के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। ये फल दरअसल जिगर की ग़िज़ा के लिए बेहतरीन मसनूआत में से एक है और आपके जिस्म को ग्लूटाथायोन पैदा करने में मदद करने की सलाहियत की बदौलत है। जिगर को ऐसे एंटीऑक्सीडेंट की ख्वाहिश है जो नुकसानदेह मादे को फिल्टर करे और आपके खुलियों को नुकसान से बचाए। विटामिन C और E। एवोकाडोस में विटामिन C भी होता है और ये एक ताकतवर मजमूआ है जो आज़ाद रेडिकल्स को गैर मुअस्सर बना सकता है, जो आपके जिगर की और भी ज़्यादा हिफाजत करें। विटामिन E भी विटामिन K के साथ मुंसलिक किया जा सकता है, जो सेलुलर सोजिश को रोकने के लिए एवोकाडोस में भी पाया जाता है। लिहाजा एक छोटा सा एवोकाडो हैरत अंगेज़ किस्म के हालात और बहुत सी नुकसानदेह चीज़ों के खिलाफ आपके जिगर का हकीकी मुहाफिज हो सकता है। नंबर 5, आपका ब्लड प्रेशर गिर जाएगा। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर का शिकार हैं तो एवोकाडोस को हर वक्त आपका बेहतरीन दोस्त होना चाहिए। पोटाशियम याद रखें, जिसके बारे में मैंने पहले कहा था। साइल तवाज़न को कंट्रोल करने की इसकी सलाहियत आपके ब्लड प्रेशर को भी फ़ायदा पहुंचाती है। इस मामले में पोटाशियम ऑस्टियोपोरोसिस से बचाता है और इससे भी अहम बात यह है कि ब्लड प्रेशर को भी कम करता है।
اس کی تصدیق بہت سے مطالعات سے ہوئی، جس میں برازیل میں فیڈرل یونیورسٹی آف اسپیریٹو سانٹو کے شعبے فزیولوجی سائنسز کے ذریعے ایک تحقیق شامل ہے۔ حتمی نتائج کافی متاثر کن تھے۔ ایسے افراد جنہوں نے پوٹاشیم سے بھرپور کھانا کھایا تھا، ان میں سسٹولک بلڈ پریشر 6 ملی گرام کم اور ڈائسٹولک بلڈ پریشر میں 4 ملی گرام مرکری یعنی پارا ہوتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ ابھی بھی ایسے مینیو کو تبدیل کرنے کی تلاش میں ہیں جو آپ کے بلڈ پریشر کو کم کر سکتے ہیں، تو ایووکاڈوز کو آپ کی فہرست میں سب سے اوپر ہونا چاہیے۔ نمبر 4، آپ کا ویژن بہتر ہوگا۔ آنکھوں کی صحت کا عمومی بہبود سے گہرا تعلق ہے، جس کے نتیجے میں آپ جو کھاتے ہیں اس پر نمایاں ہوتا ہے، اور دستیاب تمام مصنوعات میں سے آپ کی آنکھیں یقینی طور پر آپ کے روزانہ کھانے کی مقدار میں ایووکاڈوز کی شمولیت کی تعریف کرے گی۔ بات یہ ہے کہ ایووکاڈو میں اینٹی آکسیڈنٹ کی مقدار زیادہ ہے، خاص طور پر کاٹین، آج کل اسے لوٹین اور زیکستھائیون کہتے ہیں، جو ہماری آنکھوں کو نقصان دہ نیلی روشنی سے بچاتے ہیں۔ چین کے ماہرین کے ذریعے کیے گئے ایک مطالعے میں بتایا گیا ہے کہ آج کاٹین کا استعمال ریٹنا میں آپ کی سطح کے متناسب ہے، لہٰذا آپ جس کھانوں میں لوٹین اور زیکستھائیون سے بھرپور ہوں گے، آپ کے ریٹنا زیادہ صحت مند ہوں گے۔ فرانسیسی اور انگریزی سائنسدانوں نے یہ بھی بتایا کہ لوٹین اور زیکستھائیون موتیا اور میکولر کے خطرے کو کم کرتے ہیں۔ نمبر 3، آپ کو کینسر کے خلاف اضافی تحفظ حاصل ہوگا۔ کینسر کے خلاف تھوڑا سا زیادہ تحفظ فراہم کرنے کے لیے ایووکاڈوز کی قابلیت کارٹیلز اور اس میں موجود فیٹ سے آتی ہے، اور دونوں ہی کینسر میں متاثر کن کمی میں معاون ہیں، بشمول چھاتی اور پروسٹیٹ کینسر۔ دنیا بھر کے ماہرین کے بے شمار مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ ایووکاڈوز میں موجود نامیاتی مرکبات گلابی خلیوں کو اپوپٹوسس سے گزرتے ہیں یا اسے خود بخود سیل کی موت کا سبب بنتے ہیں۔ ایک سادہ پھل کے اتنے سارے نتائج! اگرچہ کینسر کی دوسری اقسام کا تعین کرنے کی امید میں ابھی بھی کافی تحقیق کی جا رہی ہے، جس کا استعمال ایووکاڈوز روک سکتا ہے، جسم پر اس کے مثبت اثرات ناقابل تردید رہ سکتے ہیں۔ نمبر 2، آپ کا وزن کم ہو جائے گا۔ دوسرے تمام اجزاء اور عناصر کے علاوہ ایووکاڈوز ریشے سے بھرپور ہوتے ہیں، جو ان ناپسندیدہ پاؤنڈز کو کھونے کے لیے ضروری ہیں۔ فائبر ناقابل یقین حد تک وافر مقدار میں ہے اور آہستہ آہستہ ہضم ہوتا ہے۔ امریکہ کے لیے فوڈ گائیڈ میں یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ خواتین ایک دن میں کم از کم 22 گرام فائبر کھائیں۔ مردوں کے لیے ایک مناسب خوراک 35 گرام ہے۔ اور سب سے حیرت کی بات یہ ہے کہ آپ کو اپنی غذا میں کوئی اور تبدیلیاں لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ روزانہ فائبر کا استعمال آپ کے کام آئے گا۔ اگر آپ ایک مضبوط اثر حاصل کرنا چاہتے ہیں، دیگر اعلیٰ فائبر کھانوں کو کھائیں، جیسے سیب، گرین بینز، آلو اور اسٹرابری، یا آپ ورزش کے ساتھ اپنے روزانہ ایووکاڈو کی کھپت کو یکجا کر سکتے ہیں۔ کیا یہ آسان طریقہ نہیں ہے؟ یہ سچ ہے، لیکن حتمی نتائج یقیناً آپ کو حیران کر دیں گے۔ نمبر 1، آپ کی جلد پر ایک خوبصورت چمک آئے گی۔ ایووکاڈوز اپنا جادو اندرونی اور باہر دونوں طرف کام کر سکتے ہیں، جو اکثر قدرتی گھریلو علاج نیز نایاب اور پرتعیش کاسمیٹک کا حصہ بن جاتے ہیں، اور اس کے داخلی اثرات واقعتاً شاندار ہیں۔ جیسا کہ آپ پہلے ہی جان چکے ہیں، ایووکاڈوز وٹامن سی اور ای کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ وٹامن سی یہ کولیجن اور ایلسٹن کی تحقیق میں حصہ لینے کے لیے جانا جاتا ہے، جو جلد کی لچک اور استحکام کو برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ وٹامن ای ضرورت سے زیادہ سورج کی نمائش کے نقصان کو کم کر کے اور عمر رسیدگی کا مقابلہ کر کے اسے پوری نئی سطح پر لے جاتا ہے۔ ایووکاڈوز بھی اومیگا 9 فیٹی ایسڈ سے مالا مال ہیں اور ایپیڈرمس میں نمی برقرار رکھنے اور ایپیڈرمل خلیوں کو دوبارہ تخلیق کرنے کے لیے اہم ہیں۔ اس کے نتیجے میں آپ کی جلد ہموار ہو جاتی ہے اور جلن اور لالی جلدی کم ہو جاتی ہے۔ تو آپ کو کس چیز کا انتظار ہے؟ میں آپ کے بارے میں نہیں جانتا ہوں، لیکن جہاں زبردست طور پر ہم ابھی کچھ ایووکاڈوز کے لیے جانے جا رہے ہیں، بہت سارے فوائد ہیں جن سے ہم محروم نہیں ہو سکتے۔ آپ کے بارے میں کیا؟ آپ کو ایووکاڈوز پسند ہیں؟ آپ انہیں کتنی بار کھاتے ہیں؟ اس کے بارے میں ہمیں کمنٹس میں بتائیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کریں اور ساتھ ہی ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔